जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वीलॉग में हम 3 ख़बरों पर बात करेंगे। सबसे पहले तो सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान में एक बहुत बड़ी कार्रवाई, बहुत बड़ी कामयाबी। एक खातून जिसका फ़र्ज़ी नाम लाइबा है, असल नाम फ़रज़ाना है, वो ख़ुदकुश बमबार उसको बनाया जा रहा था। वो किस प्रोसेस से गुज़री है, किन हालात में, और 19 साल उम्र है। इन नौजवानों के जहन वरगलाए जाते हैं, इनके जहनों में जहर भरा जाता है, इस पर बात होगी। और अभी अभी सारे चैनलों पर चल रही थी, जो वज़ीर आला बलूचिस्तान है सरफराज बुगटी, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और बलूचिस्तान के मसाइल, इन नौजवानों के मसाइल खुलकर बयान किए हैं। तो इस पर बात करेंगे। इस ऑपरेशन की कुछ तफसीलात मौजूद हैं, उस हवाले से बात होगी। दूसरा, ख्वाजा आसिफ साहब ने आज ये जो तालिबान अफ़गानिस्तान के प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि जनाब वो हॉस्पिटल के ऊपर बमबारी कर दी, इसकी आज बड़ी क्लास ली है और बड़ी खचाई की है, उस पर हम बात करेंगे। और तीसरा, आज मरीम नवाज़ की मुलाकात हुई चाइनीज़ कौंसल जनरल से, और उन्होंने पंजाब को चाइना के लिए जो है महफूज बनाने के हवाले से कुछ बात की है, जिसकी बड़ी शदीद ज़रूरत थी। इन 3 ख़बरों पे बात करेंगे। आपसे दरख्वास्त है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। ये जी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत बड़ी न्यूज़ है, और ये अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और मेरे पास अभी डिटेल्स आ रही हैं जिस वक्त मैं बता रहा हूँ। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़िया लांगो ने बहुत ज़बरदस्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। ये इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, हर चैनल पर सिर्फ यही खबर चल रही थी। और उन्होंने कहा जी कि एक बलूचिस्तान में एक कामयाब ऑपरेशन के दौरान एक खातून खुदकुश बमबार को गिरफ़्तार किया गया, और फिर उस खातून की कहानी लोगों को सुनवाई गई। ये इतना बड़ा वाक़या है कि पहले भी खुदकुश हमलावर होते थे, पहले भी इस तरह की कार्रवाइयाँ होती थी, लेकिन बलूचिस्तान के अंदर से इंटेलिजेंस नहीं मिलती थी। बलूचिस्तान के लोग इनके बारे में लोगों को नहीं बताते थे। अब सूरत हाल तब्दील हो रही है। अब आहिस्ता आहिस्ता लोगों को एहसास हो रहा है कि वो एक ला हासिल जंग में जा रहे हैं, इस जंग का कोई फ़ायदा नहीं है। तो वो ख़ुद ही बलूचिस्तान के लोग, बेशक भी उनके नाम ज़ाहिर नहीं होते, इन खुदकुश हमला आवरों के बारे में बताते हैं। तो ये एक फ़र्द नहीं पकड़ा जाता, ये एक पूरा नेटवर्क पकड़ा जाता है। ये आलमी ज़मीर को झंझोड़ने के लिए बहुत बड़े वाक़यात सामने आते हैं। और अगर हम कभी अक़वाम मुत्तहिदा को डोज़ियर पेश करें तो हम बता सकते हैं, यहाँ पर अफ़गानिस्तान से हमारे ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही थी, ये तालिबान की सोच हमारे बलूचिस्तान में काम कर रही थी, और ये भारत इन लोगों को फंडिंग कर रहा था। इस पर बात करेंगे और मैं आपको तफसीलात, हैरान कुन तफसीलात हैं नाज़रीन, ये हैरान कुन तफसीलात हैं। और इन तफसीलात में आप देखिए कि उस बच्ची का, मैं तो बच्ची कहूँगा, 19 साल की बच्ची है, उसका जहन किस तरह वरगलाया गया। अब हर आदमी के घरेलू कोई ना कोई मसाइल होते हैं, ये उनकी कमज़ोरियों को भांपते हैं, उनके अंदर घुस के उनके जहनों को वरगलाते हैं। ये बच्ची थी और इसकी बच्ची की शादी हुई किसी बड़ी उम्र के आदमी से, जिसकी दूसरी शादी थी। ज़ाहिर है घर में वो सेटिस्फेक्शन, सुकून इसको मुयस्सर नहीं था। इसको इसके कज़न ने वरगलाया, और वहाँ पर सुना है कि इसको जिनसी ज़्यादती का भी निशाना बनाया गया और दहशत गर्दों के पास लेके गए। वहाँ से फ़ैसला ये किया गया, अब इसकी हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए पहले खुद ही इसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया गया, फिर हमदर्दियाँ हासिल करने के लिए इसको नाम बताया गया कि तुम्हें डॉक्टर सबीहा के पास लेके जा रहे हैं। डॉक्टर सबीहा कौन है? ये BYC की एक कारिंदा है और एक दहशतगर्द खातून है, उसके पास ले जाया गया। वहाँ पर अब देखें, हमदर्दी के नंबर मिल गए ना उसको, वहाँ पर गए और वो ज़ाहिर है एक डॉक्टर होके, गायनाकोलॉजिस्ट होके इस लड़की से हमदर्दी करेगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसके जहन में वो जहर उंडेल देगी और इसको खुदकुश हमलावर बनने पर मजबूर करेगी। ये सिर्फ़ और सिर्फ नज़रियाती तौर पर नहीं होता, इसके लिए मेडिसिन भी इस्तेमाल की जाती है, इनके जहनों को माऊफ भी किया जाता है। ये बहुत अजीब सी सूरत हाल हो जाती है। अच्छा, जो सरफराज बुगटी साहब ने बातें बताई हैं, वो तो बहुत हैरान कुन बातें हैं कि किस तरह मासूम बच्चों को आपको बता दिया कि आपने एक जंग लड़नी है, जंग रियासत के ख़िलाफ़ लड़नी। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आप जंग नहीं लड़ सकते, ना जीत सकते हैं, आप पाकिस्तान के शहरी हैं।
تو یہ ایک لا حاصل، کون سی آزادی حاصل کرنی ہے؟ آپ کوئی آزادی نہیں حاصل کر سکتے. آزادی حاصل کر کے آپ کہاں جائیں گے؟ یہ ساتھ ہمارے کھڑے رہیں گے. افغانستان میں جائیں گے، افغانستان کا حال دیکھ لیں، وہاں کھانے کو تو کچھ ہے نہیں. تو آپ کون سی یہ ایک لا حاصل جنگ ہے. اس جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ اب آہستہ آہستہ بلوچستان کے نوجوانوں میں یہ سوچ آنی شروع ہو گئی. دوسرا، سرفراز بگٹی صاحب نے ایک بات بڑے دکھ کے ساتھ کی، اور وہ بات دکھ بھی ہے کہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ اگر کبھی کوئی خاتون کہیں جا رہی ہوں، ہم اس کو سیکیورٹی پہ چیک نہیں کرتے. فیملی کے ساتھ کوئی آدمی جا رہا ہو اس کو پوچھتے بھی نہیں ہیں. لیکن چونکہ خواتین خود کش حملہ آور BLA تیار کر رہا ہے، دہشت گرد خواتین کو ورگلا کر ممکنہ خود کش حملہ آور بنا رہے ہیں، تو اب ہر چیک پوسٹ پر خواتین کو روکا بھی جاتا ہے، ان کی جامہ تلاشی بھی ہوتی ہے، ان سے سوال بھی پوچھے جاتے ہیں، ان سے نکاح نامہ بھی طلب کیا جاتا ہے، ان سے شناختی کارڈ بھی دیکھا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ BLA والوں نے خواتین کا احترام ختم کر دیا. بشیر زیب نے بلوچ خواتین کو بے عزت کروایا، اور مسلسل کروا رہا ہے، کیونکہ وہ ان کو خود کش حملہ آور کے طور پر استعمال کر رہا ہے. اس وجہ سے صورتحال خراب ہونا شروع ہو گئی ہے. اچھا، یہ جو ہے نا، یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو طالبان ہیں جو انڈیا سے سپانسرڈ ہیں، جو افغانستان سے پاکستان میں کارروائی کرنے آتے ہیں، سرفراز بگٹی نے بڑی کلیئرٹی سے کہا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سیکیورٹی ایجنسیز کے خلاف ہیں. انہوں نے کہا نہیں، یہ بلوچ قوم کے خلاف ہیں، یہ پاکستان کے خلاف ہیں. اور اس معاملے میں بالکل کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ یہ صرف سیکیورٹی فورسز کے خلاف ہیں. ساتھ انہوں نے سیکیورٹی فورسز، چاہے وہ پولیس ہو، چاہے وہ آرمی ہو، چاہے وہ اور کوئی فورس ہو، اس کو خراج عقیدت پیش کیا. انہوں نے کہا یار کہ ہمیں تو ان کے پاؤں میں بیٹھنا چاہیے، اتنے بڑے لوگ ہیں، ہماری حفاظت کرتے، ورنہ اس طرح کے خود کش حملہ آور تیار کر کے ہر چوک ہر بازار میں انہوں نے پہنچا دیا. پھر انہوں نے کہا جی کہ 1000 دہشت گرد، 1000 دہشت گرد چھوٹا نمبر نہیں ہے، 1000 دہشت گرد مار دیا گیا ہے. لیکن یہ جو BYC والے ہیں، یہ BLA والوں ہیں، یہ لوگوں کے ذہنوں کو پھر بھی پراگندہ کر رہے ہیں، اور ان کے ذہنوں میں زہر بھر رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے، اور اس میں پیسے ملتے ہیں نا، $500 سے $700 ہر ایک ٹیررسٹ کو مل رہے ہیں، جو BYC نے ہائر کیا ہوا ہے، جو BLA نے ہائر کیا ہوا ہے. اتنے پیسے انہیں مل رہے ہیں، تو وہ ظاہر ہے حکومت پاکستان تو نہیں پیسے دے سکتی نا اس طرح. حکومت پاکستان نے خود کش حملے تھوڑی کرانے، وہ انہیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ ڈالروں کی ترسیل ہو رہی ہے انڈیا سے افغانستان، اور آگے افغانستان کیا کر رہا ہے کہ ان کو خود کش بمبار بنا رہا ہے، معصوم ذہنوں کو ورگلا رہا ہے. طلال چودھری صاحب نے اس پہ بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا بھائی اس کا حل ایک ہی ہے کہ پہلے بھی یہ خواتین کو استعمال کر رہے ہیں، ایک ہی حل ہے کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل کیا جائے. نیشنل ایکشن پلان پر عمل کیسے ہوگا کہ بھائی آپ جو ہیں یہاں پر سوائے سیکیورٹی فورسز کے، ہم سیکیورٹی فورسز تو ایکشن کر رہی ہیں، آپریشن ہو رہا ہے، اس کے علاوہ بھی کام کریں نا، نصاب میں بھی تبدیلیاں کریں، مدارس کی بھی رجسٹریشن کریں، کمپیوٹر بھی سکھائیں، میڈیا میں بھی تبدیلیاں کریں. یہ سب کچھ ہوگا تو صورتحال بدلے گی نا. صرف فوج کے ایکشن سے، فوج کا ایکشن بہت ضروری ہے، لیکن لوگوں کی سائیکی بدلنے کے لیے سیاستدانوں کو، حکومتوں کو سامنے آنے کی ضرورت ہے. صرف آپریشن کرنے کے لیے کہ آپریشن ہو گیا، اس سے بات نہیں بنے گی. اس پورے سماج کو، ہماری سوچ کو تبدیل ہونا ہوگا، تبھی ہم ان دہشت گردوں کے چنگل سے نکل سکیں گے. خواجہ آصف صاحب کل بڑے برسے ہیں جی. انہوں نے کہا کہ یار یہ جو کہہ رہے ہیں کہ افغانی اور طالبان جو ہے وہ ہم پہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہسپتال پہ بمباری کر دی. اور ان سے کوئی پوچھے تم نے ساری عمر پاکستان پہ دہشت گردی کی اسکولوں پر، بچیوں کے اسکولوں پر، بازاروں میں، مسجدوں میں، اور تم اپنے ایک نام نہاد ہسپتال کا رونا رو رہے ہو. تمہیں تو جچتا ہی نہیں ہے، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ بات کرنے کی. تو وہ خواجہ آصف صاحب نے بڑی کلاس لی ہے. یہ جو افغانستان کی جانب سے، افغانستان کے دہشت گردوں کی جانب سے پروپیگنڈا ہو رہا ہے. مریم نواز کی آج بہت امپورٹنٹ ملاقات ہوئی، اور وہ پنجاب کے چائنیز کونسل جنرل ہیں، ان سے بات ہوئی ہے. اور انویسٹمنٹ چائنا سے آ سکتی ہے، لیکن ہمیں سیکیورٹی پرووائڈ کرنی پڑے گی.
अनफॉर्चुनेटली ये जब हम BLA BYC वाले को सुनते हैं, ये हमारी सिक्योरिटी के सबसे बड़े दुश्मन हैं। तो मरीम नवाज़ ने उनसे वादा किया है कि हम सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे और इंशाल्लाह इस मुलाकात का फल हम पंजाब में ज़रूर देखेंगे। फिलहाल इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।